बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, मुझे बहुत सारे फ़ोन कॉल्स आपके आते हैं, मैसेजेस आते हैं कि जी इल्मुल आदात के ऊपर कोई वीडियो जो है हमें दें, बताएं जिससे हमें अपने प्रोफेशन, अपने पेशे की सिलेक्शन में आसानी हो सके, या हमें अपने बच्चों के लिए उनके नाम के जो आदात हैं उनके हिसाब से प्रोफेशंस को सिलेक्ट करने में हेल्प मिल सके। मैंने ये सोचा कि आज आपके साथ एक वीडियो इस तरह की करते हैं कि जिससे आप अपने पेशे को भी देख सकते हैं कि आपके नाम के आदात के हिसाब से वो सूटेबल है आपके लिए या नहीं, या जो आपके बच्चे या बच्ची की पैदाइश हो रही है, या जो छोटे हैं बच्चे जिन्होंने अभी स्कूल स्टार्ट किया है, आगे वो किस तरफ जा सकते हैं। इस वीडियो की रोशनी में आप उनको देख भी सकते हैं कि आपके बच्चों के रुझानात जो हैं वो क्या हैं। मैं आपको 1 से लेकर 9 तक जो अदद हैं उनके पेशे बताऊंगा जो सूटेबल प्रोफेशंस में बच्चे बच्चियों को जाना चाहिए, या आप उसमें हैं या नहीं आप देख लीजिए, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। और आदात को निकालने का तरीका मैंने आपको हमने वीडियोस की हुई हैं, आप पहले जाइए एम एल एस्ट्रोलॉजर पे, इसी आपके अपने चैनल पे आपको बताया गया है वो अददों का तरीका, हरूफ का तरीका, कि जैसे एक जो है हर्फ उसके अदद जो है वो एक एक अदद होता है, बे के 2 होते हैं, जीम के 3 होते हैं, दाल के 4 होते हैं। इस तरह से वो चार्ट है पूरा 28 हरूफ तहज्जी का। आप उस हिसाब से अपने नाम को बना लें और उसके जो नंबर बनते हैं वो आप कैलकुलेट कर लें। ठीक है जी। अच्छा जी, अब हम जो बताने लगे वो तारीखें आपको मैं बताने लगा हूँ कि जो लोग इन तारीखों को पैदा होते हैं उनके लिए प्रोफेशंस क्या सूटेबल हैं। मिसाल के तौर पे हम बात करते हैं यकम तारीख की, एक जो है जो 1 को पैदा हो रहे हैं, या जो 10 तारीख को पैदा हो रहे हैं, या जो 19 तारीख को पैदा हो रहे हैं, या 28 तारीख को पैदा हो रहे हैं। ठीक है। अच्छा, अब इसके अंदर आपने करना ये है, जो 1 तारीख को पैदा हुए हैं वो 1 ही रखना है, जो 10 को पैदा हुए हैं वो 10, उसको 1 तस्वर नहीं करना आपने, यानी मुफरद अगर आप बना लेते हैं तो वो 1 नंबर ही बनेगा, नहीं, आपने 10 को 10 के तौर पर ट्रीट करना है। और 19 तारीख को जो पैदा हुआ वो 1 और 9 10 बनता है, मगर उसको 19 ही समझना है। इसी तरह 28 जो बनता है वो 2 और 8 10 बनता है, उसको 1 नहीं बनाना, यहाँ पे उसको 28 तारीख ही रखनी है। ठीक है। अच्छा, ऐसे बच्चे जो 1 10 19 और 28 तारीख को पैदा होते हैं वो बच्चे नॉर्मली लीडर्स होते हैं किसी भी कंपनी के, किसी ऑर्गेनाइजेशन के, किसी इदारे के हेड होते हैं वो, और उसके तौर पे वो बेहतर तौर पे खिदमात भी सर अंजाम दे सकते हैं। ठीक है जी। पब्लिक डीलिंग के लिए इन तारीखों में पैदा हुए बच्चे बच्चियां बेहतरीन होते हैं। और इसके अलावा अगर ऐसे लोग मेडिकल में चले जाते हैं, ख़ास तौर पे सर्जरी से रिलेट होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक से रिलेट होते हैं, अगर वो मीडिया में चले जाते हैं, एडवर्टाइजिंग में चले जाते हैं, अगर मिसाल के तौर पे वो चले जाते हैं एक्टिंग में, परफॉर्मिंग आर्ट्स के अंदर अगर वो चले जाते हैं, तो ये लोग जो हैं, और या जूलर्स बनते हैं, या आर्टी क्राफ्ट्स के साथ उनका जिनका ताल्लुक होता है, ये मतलब अगर इनके साथ ताल्लुक होता है तो इस शोबे में कामयाब होते हैं। और ये होता है कि ये लोग ना आम तौर पे 2-3 साल के बाद अपना जो प्रोफेशन है वो उसको चेंज करने का भी सोचते हैं, मगर ये है कि कोशिश ये करें कि जो प्रोफेशन अडॉप्ट इनमें से आप करें, आप इन्हीं में रहें, आपको कामयाबी अल्लाह ताला दे सकता है। अब आते हैं जी जो लोग 2 तारीख को पैदा होते हैं, 11 को पैदा होते हैं, 20 को पैदा होते हैं, या 29 को पैदा होते हैं, उनके लिए ये होता है कि ये लोग होते हैं अपने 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 दीन के अंदर जो तबलीग करने वाले लोग होते हैं, प्रीचर्स होते हैं, या अमन सलामती का पैगाम देने वाले लोग होते हैं। ये ज़्यादातर इस प्रोफेशन के साथ जो है रिलेट करते हैं। उसमें देखें लिखने वाले जो होते हैं, कहानी स्टोरी राइटर्स हैं, टीचर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, लेक्चरर्स हैं, फिर दूसरा जो
जिन का ताल्लुक आप समझ लें मेडिसिन के साथ होता है, केमिस्ट्री के साथ होता है। केमिस्ट्री बड़ा अच्छा पढ़ा सकते हैं ये लोग, और डेंटिस्ट ये लोग अच्छे होते हैं। इसके अलावा सर्जन भी ये लोग ठीक होते हैं, मगर ये है कि ये जो पहले प्रोफेशन बताए हैं ये बेहतर होते हैं। और ख़ास तौर पे जिस प्रोफेशन के अंदर बोलने का, वर्बल एक्सप्रेशन और कम्युनिकेशन का काम जो है वो ज़्यादा होता है, उसमें नंबर 2 जो है 2, 11, 20 और 29 तारीख वाले लोग जो हैं वो बेहतरीन तरीके से कामयाब हो सकते हैं। तो आप देखिए, आपके बच्चे बच्चियां अगर इन तारीखों में पैदा हो रहे हैं तो आप कोशिश करें कि इनको इस पर्सपेक्टिव में जांचने की कोशिश करें। फिर जो लोग 3 तारीख को, 12 को, 21 को या 30 को पैदा होते हैं, उनके लिए जो मौजूद शोबे हैं, सबसे पहले तो ये है कि 3 नंबर जो है इसका ताल्लुक है मुश्तरी के साथ, ठीक है। और मुश्तरी जो है वो खैर व बरकत से रिलेट करता है। तो ये आला ओहदे और आला मकाम पे जाने वाले लोग होते हैं, इनके लिए अच्छे ओहदों के ऊपर काम करना बड़ा सूटेबल होता है। इसलिए ये लोग जो हैं, ये लोग भी लीडर बनते हैं, सियासतदान बनते हैं, जज बनते हैं, उसके बाद वज़रा जो हैं वो भी बन सकते हैं, फिर एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, अच्छे वकील होते हैं, टीचिंग में भी ठीक होते हैं ये लोग। उसके अलावा इनका फ़न तकरीर बड़ा अच्छा होता है, तबलीग बड़ी अच्छी करते हैं ये लोग भी। और दूसरा ये है कि एडवर्टाइजिंग, मेडिकल, ये इनका प्रोफेशन जो है ये ठीक होता है। अच्छा, अगर आप इनको ना निचली सतह के ऊपर काम करने के लिए कहेंगे ना, नंबर 3 को, 12 को, 21 को या 30 तारीख को पैदा हुए लोगों को, ये लोग जो है ना ये इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार हो जाते हैं, यानी एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाते हैं। और फिर ये उस वक्त अपनी जो सलाहियतें जो मैंने आपको प्रोफेशंस की बताई हैं, ये खुल के उनका इजहार नहीं कर पाते। उसके बाद जनाब अली हम बात करते हैं 4 तारीख को, 13 तारीख को, 22 को या 31 को जो बच्चे बच्चियां या लोग पैदा हुए हैं, ये लोग जो हैं बड़े रेवोल्यूशनिस्ट होते हैं, इनकलाब और जिद्दत पसंद लोग होते हैं, और ये बड़ा सोच और गौर व फिक्र करने वाले फिलोसफर्स होते हैं। और बागी इनका जो होता है ना तर्ज फिक्र बागियाना होता है। तो इन लोगों के लिए जो है जो ख़ास तौर पे नंबर 4, 13, 22 और 31 से मुंसलिक हैं, इनके लिए ट्रांसपोर्टेशन ठीक है, तामीराती काम भी ठीक है, तिजारत भी इनके लिए मौजूद होती है, इलेक्ट्रॉनिक्स और मशीनरी से रिलेटेड जो काम है वो इनके लिए बेहतरीन है। अगर ये लोग जॉब्स में जाते हैं तो फिर इंजीनियरिंग में जाएं, बेहतरीन रहते हैं। साइंस को अडॉप्ट करें, स्टैटिस्टिक्स में चले जाएं ये लोग तो ठीक है, और बैंकिंग में भी ये लोग ठीक होते हैं। तो ये प्रोफेशंस इनके लिए बेहतर है। अच्छा, नंबर 5 की बात करते हैं। तारीख 5, तारीख 14 और तारीख 23। इस तरह के लोग होते हैं बड़े ओपन माइंडेड, आज़ाद तबीयत के लोग होते हैं, पब्लिक रिलेशनिंग के माहिर होते हैं। और ये होता है कि इनके लिए जो है अगर ये लॉयर बन जाए, बेहतरीन लॉयर्स होते हैं। मेडिसिन में जाना चाहें, बहुत अच्छी पढ़ाई करते हैं और उसको प्रैक्टिस बहुत अच्छा करते हैं। बैंकिंग, सर्जरी, ये शोबे इनके लिए ज़रा मुख्तसर है लाइन ऑफ एक्शन, मगर ये 4-5 जो चीज़ें हैं ये इनके अंदर बेहतरीन हुआ करते हैं। तो कोशिश ये करें कि अपने बच्चे या बच्ची को इस हिसाब से परखें, जो बच्चे 5, 14 और 23 को पैदा हुए हैं या बच्चियाँ, उनको इस हिसाब से आप देखें क्या ये चीज़ें इनमें है। अगर आप खुद इस तारीख में पैदा हुए हैं तो आप देखिए कि अगर आप इन शोबों के साथ मुंसलिक हैं तो आप बेस्ट परफॉर्मिंग लोगों में से एक हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं जी 6 तारीख की। इस नंबर के जो लोग होते हैं, यानी इस तारीख को जो पैदा होते हैं, 6 है, 15 है, 24 है, ठीक है। जो इन तारीखों में लोग पैदा होते हैं, इनके लिए जो मतलब मौजूद तरीन शोबे हैं वो हैं जनाब इंटीरियर डेकोरेशन, उसके बाद आर्किटेक्चर है, म्यूज़िक है, ज्वेलरी है, जो रिलेट करता है ना इसके साथ ज़मीनी मामलात की डीलिंग के साथ, वो लोग। उसके बाद ब्रोकरेज या जो कमीशन एजेंट्स होते हैं ना, ये उनके लिए बेहतरीन है। हाँ, एक काम और है, अगर ये लोग मिठाई का या बेकरी का काम करते हैं तो ये लोग जो हैं ये बहुत अच्छा कमा सकते हैं उसके अंदर, अगर ये बेकिंग और
مٹھائی سے ریلیٹڈ بزنس سٹارٹ کریں. چھوٹے لیول سے سٹارٹ کریں گے، بڑے لیول تک چلے جاتے ہیں. اچھا، اور پھر یہ ہے کہ ہیومینٹی لور ہوتے ہیں یہ، اور ایسے لوگ جو ہیں این جی اوز بھی بناتے ہیں. اگر این جی اوز بھی بنائیں 6، 15 اور 24 کو پیدا ہوئے لوگ، تو کامیابی اللہ تعالیٰ ان کو دیتا ہے. مطلب لوگ جو ہیں وہ جڑنا شروع ہو جاتے ہیں آپ کے ساتھ. جو لوگ پیدا ہوتے ہیں 7 کو، 16 کو یا 25 کو، ان لوگوں کی جو ہوتی ہے نا پرواز تخیل جس کو کہتے ہیں، یعنی وی این ان کی جو فکری جو صلاحیت ہے، سوچنے کی صلاحیت ہے، امیجنیشن کی جو طاقت ہے، وہ بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے، اور بڑے بلند عزائم یہ لوگ رکھتے ہیں. اور ان کے لیے اگر یہ مطلب سمندری سفر کرتے ہیں تو بیسٹ سفر ان کے لیے ہوتا ہے. بیرون ملک سفر کرتے ہیں تو بڑے اچھے ریزلٹس آتے ہیں. تو یہ ہے کہ ان کے لیے بیسیکلی امپورٹ ایکسپورٹ کا کام، تجارت کا کام، ڈیری پروڈکٹس کا کام جو ہے وہ بڑا بہترین ہے. فشری سے اگر یہ ریلیٹ ہو جائیں تو بہترین ہے. کیمیکل انڈسٹری میں جاتے ہیں یا اپنی بناتے ہیں، نوکری کرتے ہیں وہاں پہ تو بہترین. اور دوسرا یہ کہ میڈیسن اور سرجری جو ہے یہ بھی ان کے لیے بہت اچھی ثابت ہو سکتی ہے. اچھا جی، اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اگر آپ نمبر 7، 16 یا 25 ان تاریخوں میں پیدا ہوئے، کیا آپ ان کیٹیگریز میں فال کر رہے ہیں جو میں نے آپ کو عرض کی ہیں، اور آپ کیسا پرفارم کر رہے ہیں. اپنے بچوں اور بچیوں کے لیے یہ پروفیشنز کے حساب سے ان کو ضرور دیکھیں. اب جو بچے پیدا ہوتے ہیں یا جو اصحاب خواتین پیدا ہو چکے ہیں 8، 17 اور 26 کو، ان کے لیے جو بیسک جو چیز ہے، بڑے سنجیدہ طبع لوگ ہیں. 8 ذہل کا نمبر ہے. محنت اور غور و فکر اور جو پریکٹیکل لائف ہے نا وہ ان کی اسپیشیلٹی ہے. بہت زیادہ پریکٹیکل لوگ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ کہ ان کے لیے ریلیجن بہت امپورٹنس رکھتا ہے، اسپریچولیٹی بہت امپورٹنس رکھتی ہے. یہ اگر مثال کے طور پہ کوئی مذہبی پیشوا، مذہبی رہنما ہوتے ہیں تو بہترین ہوتے ہیں، ان کے بہت زیادہ پیروکار ہوتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ یہ لوگ اگر دفاع میں، ڈیفنس میں جائیں، سیاست میں جائیں، میڈیکل میں چلے جائیں، یا اپنا بزنس کریں، کیمسٹ بن جائیں، لوہے یا معدنیات سے ریلیٹڈ جو کام ہے اس کی، چاہے ایکسٹریکشن زمین سے نکالنے کا کام یا ان کو بیچنے کا کاروبار کریں تو بہترین ہے ان کے لیے. اسٹیل کی تجارت جو ہے ایسے لوگوں کے لیے بہترین ہوتی ہے، یہ ضرور کریں. اور اگر آپ اپنا شعبہ اپنے تاریخ پیدائش کے حساب سے چینج بھی کرنا چاہ رہے ہیں، جو شعبے آپ کو بتائے گئے ہیں اس میں سے کسی میں بھی آپ قسمت آزمائی کرتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی سے ہمکنار کرے گا انشاءاللہ. اب ہم آخری جو ڈیٹ آتی ہے 9، اس کے اوپر بات کرتے ہیں. 9، 18 اور 27 ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا، بڑے جوشیلے، متحرک اور بڑے ڈٹرمنٹ، کانفیڈنٹ ہوتے ہیں. جو بھی کام کر رہے ہوتے ہیں وہ بڑے جوش جذبے اور کیا کہنا چاہیے اس کو، پورے عزم اور یقین کے ساتھ کرتے ہیں. اگر یہ عبادت کرتے ہیں تو پورے یقین کے ساتھ کرتے ہیں. اگر یہ لوگ آرمڈ فورسز کے اندر ہوں، ڈیفنس فورسز کے اندر ہوں، بہترین لوگ پروو ہوتے ہیں 9، 18 اور 27 کو پیدا ہونے والے لوگ. اور اس کے علاوہ وہی ہے، لوہے اور اسٹیل کی تجارت بھی اگر یہ لوگ کرتے ہیں تو یہ بڑا بہترین رہتا ہے کام ان کے لیے. اور باقی یہ ہے کہ میڈیکل میں بھیجیں. اگر آپ اپنے بچوں کو اگر جو ان تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں وہ بیسٹ پرفارم کر سکتے ہیں انشاءاللہ. اگر آپ کا فیملی بزنس ہے، آپ نے اپنے بچے یا بچی کو بزنس میں لے کے آنا چاہ رہے ہیں جو ان تاریخوں کے تحت 9، 18 اور 27 کو پیدا ہوا ہے یا ہوئی ہے، اس کو اگر آپ اپنے بزنس میں لے آتے ہیں یا بزنس شروع کروانا چاہتے ہیں تو یہ ایک بڑا اچھا ان کے حق میں کام ہوگا. آپ پھر تیار اپنے بچوں کو اس حساب سے کریں جو تاریخیں میں نے آپ کو بتائی ہیں. اور یہ جو چیزیں ہیں یہ ٹائم ٹیسٹڈ ہیں، سینکڑوں ہزاروں سال سے اسی طریقے سے یہ چیزیں جو ہیں یہ چلتی آ رہی ہیں. اچھا، اب اس کے علاوہ ایک چیز میں یہاں پہ آپ کو عرض کر دیتا ہوں کہ آپ اپنے نام کے اعداد کے حساب سے اگر اسماء الہی لے لیتے ہیں، یعنی آپ کو مل جاتا ہے، آپ کو گائیڈ لائن چاہیے تو آپ وہ لیں. اس کے حساب سے، نام کے اعداد کے حساب سے، تاریخ کے حساب سے اگر آپ اسماء الہی کا ورد کرتے ہیں تو آپ کو جو بھی پروفیشن آپ اڈیپٹ کرتے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ اور زیادہ فائدہ آپ کو
عطا کرتا ہے۔ اچھا، پھر یہ ترقی، فتح، نصرت اور اس کی کامیابی کے نا دروازے زیادہ کھلتے ہیں۔ پروفیشنز تو میں نے آپ کو بتا دیے۔ اب یہ میں نے مثال کے طور پہ آپ کو ایک تاریخ یا ایک نمبر کے تحت 5 یا 7 پروفیشنز بتائے۔ اب اس کے اندر ہم نے جب خصوصی طور پہ دیکھنا ہے کہ مثال کے طور پہ 9 تاریخ کو اگر آپ کا بچہ یا بچی پیدا ہو گیا ہے، آپ دیکھنا چاہتے ہیں، میں نے بتایا اس کے اندر کہ جی آرمی، دفاع، سیاست اور اس سے ریلیٹ کرتے ہیں یہ نمبرز، یہ تاریخیں، تو اگر آپ اسپیسیفکلی پوچھنا چاہ رہے ہیں اس کے لیے یہ نمبرز آپ کے پاس ہیں گیون، آپ اس پہ کال کریں، آپ کنسلٹیشن کا ٹائم لے لیں اور اسپیسیفکلی آپ پوچھنا اگر چاہیں جو بھی چیز اپنے عدد سے ریلیٹڈ، تو ایک برتھ چارٹ ذائچہ جو ہے وہ بنا کے آپ کو اسپیسیفکلی بھی گائیڈ کیا جا سکتا ہے۔ یہ تو عمومی طور پہ میں نے سب کے لیے بتایا نا، اور یہ کام بھی کرتا ہے، تو اس سے آپ کو بہت ساری چیزوں کا آئیڈیا بھی ہوتا ہے۔ اگر اسپیسیفک ہوں گے آپ تو یہ ہے کہ آپ اپنا یہ جو 2 نمبرز ہیں، ایک یہ اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے اور ایک یہ جو چل رہا ہے، اس پہ آپ اگر کانٹیکٹ کرتے ہیں، کنسلٹیشن کا ٹائم لیجئے، ایک کنسلٹیشن فی ہے سرٹن اماؤنٹ، وہ آپ نے پے کرنا ہوتا ہے، اور پھر پراپر اسپیسیفک آپ کو پرسنل کارپوریٹ لیول کے اوپر جو ہے گائیڈ لائن جو ہے وہ مل جاتی ہے۔ اور اگر کوئی ریمیڈیز بھی ریکوائرڈ ہیں رنگ، روشنی، خوشبو سے یا قرآن پاک سے ریلیٹ کرتی ہیں، اگر کوئی پاسبلٹی ہوتی ہے تو آپ کو اس کی گائیڈ لائن بھی میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ دوں۔ باقی صرف ایک کام آپ یہ کریں کہ ایک آیت مبارکہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا فتحنا لک فتحا مبینا، اس کو آپ ورد کرتے رہا کریں، اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ بہت ساری مشکلیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ ٹالتا رہتا ہے۔ آپ کے کام میں جو مشکلیں آ جاتی ہیں، یہ آپ نے ضرور اپنے ورد میں رکھیں۔ اور کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو 1233 دفعہ لکھنا بھی ہوتا ہے، اپنے پاس لکھ کے کسی جگہ پہ محفوظ کر کے آپ رکھ بھی لیتے ہیں، وہ چیز بھی بہت فائدہ آپ کو دیتی ہے۔ اس کی اگر آپ گائیڈ لائن لینا چاہیں تو اپنے کمنٹ سیکشن کے اندر مجھے لکھیں، یا وائس میسج کر دیں، یا آپ اپنا ریٹن میسج کر دیں، اس سلسلے میں بھی آپ کو میں جو پاسبل گائیڈ لائن ہوگی وہ ضرور دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ کائنڈلی اپنے جو کمنٹس ہیں، ویلیویبل قیمتی کمنٹس ہوتے ہیں میرے لیے، ان میں آپ کمنٹ سیکشن میں جائیے اور مجھے بتائیے کہ اس کو یہ پسند آئی ہے ویڈیو تو بھی بتائیے، اور اگر اس کے اندر کوئی بہتری ہو سکتی ہے اس کی سجیشن بھی دیجیے۔ اور دوسرا یہ کہ اگر آپ ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں، چینل پہ نئے ہیں، تو پلیز چینل کو اگر سبسکرائب کر دیں تو بڑی آپ کی مہربانی ہے، میں بڑا تھینک فل ہوں گا آپ کا۔ اور ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو اس کو شیئر اور لائک ضرور کر لیں، تاکہ کوئی اور دوست احباب جو ہیں اس سے فائدہ اگر لے سکیں، بڑی خوشی کی بات ہے۔ جناب اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔